अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज 2-3 दिन के बाद मैं आई हूँ, तो आप सब फाइन होंगे। आपने मुझे मिस भी किया होगा, तो आज आपके लिए मैं न्यू वीडियो बना रही हूँ। हमारा पहले मौजू जो चल रहा है हम उसी पे न्यू वीडियो बनाएंगे। आज का हमारा मौजू है चूंटियों पे। तो जैसे कि चूंटियाँ आपको मालूम है कि छोटी सी मखलूक है, बिल्कुल छोटी सी। तो पर इसके अंदर बहुत पावर है, इसके बहुत से राज हैं, इसकी भी बहुत सी वैल्यू है। इतनी छोटी मखलूक की भी इतनी वैल्यू है। जैसे कहा जाता है ना कि दुनिया में कोई भी चीज़ बेमकसद नहीं है, तो ये भी बेमकसद नहीं है कि ये छोटी सी हैं, पाँव के नीचे आके मर जाती हैं। ऐसा कुछ नहीं है। इनका भी बहुत वैल्यू और इनकी अपनी एक पहचान और इनका एक मकसद है। तो चूंटियों के बारे में हम आज आपको इंफॉर्मेशन भी देंगे, साइंसी लिहाज से भी देंगे, रूहानी एस्पेक्ट से भी देंगे, रूहानियत के इनकी ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे। चूंटियाँ जो कि हर जगह मौजूद हैं, बहुत चूंटियाँ हैं, बहुत ज़्यादा चूंटियों की तादाद होती है। यहाँ मेरे आसपास भी कहीं होंगी। चूंटियों से आपका वास्ता हर वक्त पड़ता ही रहता है। तो चूंटी हर जगह ही मौजूद होती है, कहीं ना कहीं मिल ही जाती है। तो चूंटियाँ बहुत छोटी छोटी होती हैं, पर बहुत सारी होती हैं और ज़्यादातर ये एक ही जगह पे काफ़ी सारी मिलती हैं। उसकी भी एक रीज़न है कि ये काफ़ी सारी एक ही जगह पे कैसे मिल जाती हैं। अकेले चूंटी तो कभी कभार देखने को मिलती है, वरना झुंड चूंटियों के इकट्ठे काफ़ी सारी तादाद में चूंटियाँ मौजूद होती हैं। तो जो इसकी रीज़न है चूंटियों की, वो ये है कि सब चूंटियों का आपस में कोई ना कोई कनेक्शन होता है। ये कुछ ना कुछ कन्वे कर रही होती हैं, इनका आपस में लेन देन भी होता है, इनका आपस में कनेक्शन होता है, इनका आपस में एक ताल्लुक़ होता है जो ये कायम रखती हैं। तो चूंटियों के ज़्यादा रीज़न उसके इकट्ठे रहने की ये होती है कि ये टीम वर्क बहुत करती हैं। तो आज हम इनकी मेहनत पे बात करेंगे। आपको लगता है कि चूंटी बहुत छोटी है तो इससे क्या होगा, कुछ नहीं हो सकता। चूंटी में बहुत मेहनत कश मखलूक है चूंटी, और इसकी मेहनत के काफ़ी राज होते हैं। तो ये कई तरह से मेहनत करती है, इसमें काफ़ी गुण है। तो चूंटियों के बारे में आज हम बताते हैं आपको। इनका ये जहाँ कहीं भी बहुत सारी चूंटियाँ होती हैं, तो ये वहाँ पे टीम वर्क के हिसाब से चल रही होती हैं, कनेक्टेड होती हैं। इनका एक अपने वर्क से बहुत लगाव होता है, अपने काम में बहुत ये मगन होती हैं। तो इनका काम बड़े मगन होकर ये काम कर रही होती हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी इनमें नज़र आती है, इनकी ज़िम्मेदारी इनमें इस छोटी सी मखलूक में नज़र आती है कि ये ज़िम्मेदारी से बखूबी काम कर रही होती हैं। तो चूंटियों की एक रानी होती है, चूंटियों के जो लीडर होती है वो भी इनकी अपनी रानी होती है, जो इनको गाइड करती है। उसकी विजडम होती है सारी चूंटियों पर। चूंटी उन्होंने अपना एक रानी को चुना होता है, रानी की बात मानते हैं। रानी जो इशारा करती है, रानी जो कहती है, रानी जो मैसेज देती है, उसको सुनती हैं सब चूंटियाँ और वैसे ही उस पर अमल दरामद करती हैं। उसके ख़िलाफ़ कोई नहीं जाते। तो अपनी रानी से ये बहुत प्यार करती हैं। तो चूंटियों की रानी जो होती है, कुछ तो परों वाली चूंटी भी होती है, रानी परों वाली होती है अक्सर, क्योंकि उसका काम ये मज़दूरी करना नहीं होता, वो वर्क में शामिल नहीं होती। वो जस्ट लीड कर रही होती है, बता रही होती है, मैसेज देती है, हुक्म कर रही होती है। रानी हुई तो हुक्म तो करेगी ना। तो वो इस तरह के मामलात से रानी का ताल्लुक़ होता है। रानी जो है परों वाली भी होती है,
کیونکہ رانی خود کام نہیں کرتی تو وہ اپنے بل میں زیادہ رہتی ہے، تو اس کے پر آ جاتے ہیں اور وہ صحیح سلامت پر اس کے ہوتے ہیں۔ باقی ہوتی ہیں ورکرز چونٹیاں، اس کے نیچے انڈر جو کام کرتی ہیں وہ ساری ورکرز ہوتی ہیں۔ مزدور چونٹیاں ہوتی ہیں، مزدوری کرتی ہیں، محنت کرتی ہیں۔ تو ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ مختلف پلانٹس کو واٹر سپلائی بھی کر رہی ہوتی ہیں، واٹر ادھر ادھر اندر گردش زمین میں کر کے موومنٹس کر کے یہ واٹر پلانٹس تک اس کی روٹس تک پہنچاتی ہیں، جڑوں میں پانی کو پہنچا دیتی ہیں۔ یہ انوائرمنٹ کو اس طرح قائم دائم رکھتی ہیں، ایکو سسٹم کو ایکو فرینڈلی ہوتی ہیں۔ تو یہ پانی کو جڑوں تک پہنچاتی ہیں پلانٹس کے۔ دیکھیں چونٹی کو سمجھ ہوتی ہے کہ اس نے کیا کام کرنا ہے، تو وہ اور یہ سیڈز کلیکٹ کرتی ہیں، بیج کو کلیکٹ کرتی ہیں، بیج اٹھاتی ہیں، جگہ جگہ مختلف جگہوں پہ لے کے جاتی ہیں، جہاں یہ بیج پہنچا دیتی ہیں وہاں بھی پلانٹ گرو کر جاتا ہے۔ اکثر ہم نے دیکھا ہے پلانٹ کئی جگہوں پہ ایسے کیسے گرو ہو جاتا ہے، ایسی جگہوں پہ جہاں کوئی معلومات ہی نہیں ہوتی کیسے آیا ہو سکتا ہے۔ تو وہ چونٹیوں کا ہی کام ہوتا ہے، چونٹیوں نے بیج وہاں تک پہنچایا ہوتا ہے، تو وہاں پہ پودا اگ پڑتا ہے۔ تو یہ اس طرح اپنے ماحول میں اس طرح کے کام کر رہی ہوتی ہیں، پانی کو بھی پہنچاتی ہیں، سیڈ کو پہنچاتی ہیں۔ چونٹیاں دکھنے میں تو بہت چھوٹی سی ہوتی ہیں، بہت ہلکی سی ہوتی ہیں، پر یہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ وزن، اپنے سے 5 گنا زیادہ وزن اٹھا سکتی ہیں، اتنی ان میں طاقت ہوتی ہے۔ تو محنتی لوگ ہی اپنی طاقت آزماتے ہیں، تو یہ محنتی ہوتی ہیں تو یہ اپنی طاقت سے بہت زیادہ وزن اٹھا لیتی ہیں۔ ان میں اتنی طاقت اور پاور ہوتی ہے کہ اپنے سے 5 گنا زیادہ وزن کو برداشت کر لیتی ہیں، اٹھا لیتی ہیں۔ ان کا کام ہوتا ہے کہ اور بھی ان کا کام ہوتا ہے کہ یہ خوراک کو لے کے جاتی ہیں، خوراک کو ٹرانسفر کرتی ہیں، خوراک کو موو کرتی ہیں ادھر سے ادھر۔ یہ خوراک کو اٹھاتی ہیں تو بلوں میں لے کے جاتی ہیں۔ اس کا کام ہوتا ہے خوراک کو ذخیرہ کرنا بھی ہوتا ہے، تو یہ بلوں میں اپنے خوراک ذخیرہ کرتی ہیں۔ یہ آنے والے وقت کے لیے ایمرجنسی کے لیے الرٹ رہتی ہیں، ہر وقت بارش کے موسموں کے لیے یہ خوراک اپنے بلوں میں اکٹھی کر لیتی ہیں۔ تو یہ اپنے لیے اپنا ایمرجنسی کے ٹائم پہ بھی الرٹ ہو کے اپنا کام بخوبی خوراک ذخیرہ کرنے کا کر لیتی ہیں بلوں میں۔ اور یہ ہم خوراک ٹیم ورک کے ذریعے ایک سے دوسری، دوسری سے تیسری، ایک دوسرے کو پکڑا پکڑا کے پہنچاتی ہیں۔ تو یہ ٹیم ورک کی صورت میں کام کرتی ہیں، تو ایک دوسرے سے یہ اس طرح کام لیتی ہیں۔ اور چونٹیوں کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کے 2 معدے ہوتے ہیں، ایک سے تو یہ کھانا ہضم کرتی ہیں اور کھاتی ہیں، دوسرے سے یہ خوراک ذخیرہ کرتی ہیں، دوسرا اس کے خوراک ذخیرہ کرنے کے لیے ہوتا ہے، یہ اسی میں کرتی ہیں۔ کئی چونٹیوں کے پیٹ بہت بڑے ہوتے ہیں جس میں وہ بہت زیادہ خوراک ذخیرہ کر لیتی ہیں، تو یہ ذخیرہ کرنے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے اس طرح کے معدہ دیا ہوا ہے، تو یہ ایمرجنسی میں اس طرح خوراک کو ٹرانسفر کرتی ہیں اور رکھتی ہیں اور ذخیرہ کرتی ہیں۔ اور بھی چونٹیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نر چونٹی جو ہے وہ کچھ نہیں کرتی ہے، یہ مزدور چونٹیاں تو کرتی ہیں، نر چونٹی صرف رانی کے ساتھ ملاپ کرتی ہے، اور ان نر چونٹیوں کے بھی پر ہوتے ہیں، رانی کے بھی ہوتے ہیں، تو ملاپ کے بعد کہتے ہیں نر چونٹی مر جاتی ہے، تو رانی اپنے کام میں سر دیتی ہے، اپنا کام یہ اس کا ہوتا ہے کہ وہ بل بنا لیتی ہے، اس کے بعد بل میں جا کے کافی سارے انڈے دیتی ہے، اور جب اس کو بھوک لگتی ہے تو یہ اپنے کچھ انڈے کھا بھی لیتی ہیں۔ ہر جانور بھی اپنے بچوں انڈوں کو کھا لیتا ہے، ویسے یہ بھی کچھ انڈے کھا لیتی ہیں۔ ان کے چاول کے دانے کے برابر وائٹ کلر کے انڈے ہوتے ہیں، سفید رنگ کے۔
तो नार चूंटियों का कोई काम नहीं होता, उनका भी यही काम होता है, रानी का भी कोई काम नहीं होता, वो भी यही काम ही करती है। बाकी मज़दूर चूंटियाँ उनका काफ़ी सारा काम होता है, रानी चूंटियाँ उनको लीड करती हैं। और ये चूंटियाँ जो हैं, इसका एक वाक़या भी मौजूद है कुरान पाक में कि हज़रत सुलेमान का लश्कर, आपने कहीं सुना ही होगा वाक़या ये। हज़रत सुलेमान का लश्कर, और जैसे कि बताया जाता है बहुत बड़े लश्कर हुआ करते थे हज़रत सुलेमान के, जिन्हों इंसानों की, जानवरों पर की उनकी हुकूमत थी, तो उनके बहुत बड़े बड़े लश्कर हुआ करते थे। तो यहाँ पे रूहानी एस्पेक्ट्स ज़िंदगी के बताए गए हैं चूंटियों के भी। वो ये कि चूंटी जो है वो अब किसी जगह पे नमला वादी है उसकी थी, चूंटियों की वादी थी, बहुत बड़ी वादी थी, चूंटियाँ वहाँ बहुत सारी और बहुत तादाद में थी जो कि रेंग रही थी मुख्तलिफ़ जगहों पे। तो चूंटियों के वहाँ रहने की जगह थी, वहाँ उन्होंने काफ़ी बिल बनाए हुए थे, काफ़ी बड़ी वादी थी जहाँ वो अक्सरियत में रह रही थी। तो उस चूंटी के बाद कुछ ही दूर हज़रत सुलेमान का बहुत बड़ा लश्कर था जो कि काफ़ी बड़ी तादाद में था। जब वो करीब आ रहा था तो धूल में उड़ रही थी, उसके लश्कर से धूल मिट्टी उड़ रही थी। चूंटी की जो रानी थी उसको मालूम हो गया था कि कोई लश्कर, कोई फ़ौज उनकी तरफ आ रही है, ज़मीन में हलचल हुई तो उसे पता चल गया। तो उसने बाकी चूंटियों को भी अलर्ट किया कि ऐसा, उसे सलमान का तो मालूम था कि उनका लश्कर आ रहा है, तो उसने दूसरी चूंटियों को अलर्ट किया, उन्हें बताया कि अपने बिलों में चली जाओ, हमें कुचल दिया जाएगा, नहीं तो हम बचने की कुछ चारा करने लग गई। तो हज़रत सलमान तो कहते हैं सबकी आवाज़ें सुन लेते थे, जानवरों की भी समझ लेते थे ज़ुबानें सब कुछ। तो उन्होंने चूंटी की आवाज़ सुन ली थी, तो उन्हें मालूम पड़ गया था कि आगे कोई मखलूक, छोटी सी मखलूक चूंटी है जो हमसे बचना चाह रही है। और हज़रत सुलेमान ने फिर अपने लश्कर को रोक लिया था, उधर से रुख तब्दील कर लिया था। तो चूंटियों का ये वाक़या एक कुरान पाक में भी मौजूद है, सुनने को मिलता है। चूंटियों और कई राज हैं चूंटियों के। चूंटियाँ जो हैं होती तो बहुत छोटी हैं, पर इसे इंटेलिजेंट मखलूक कहा जाता है। इस पे साइंस में भी काफ़ी रिसर्च की गई है। कहते हैं इनका मैसेज एक दूसरे से बात करने का, कम्युनिकेट करने का, इनका बात करने का तरीका बहुत डिफरेंट होता है। ये अक्सर आपने देखा होगा, जब गुज़र रही होती हैं तो एक दूसरे को मिल के मुँह लगा के गुज़र रही होती हैं, फिर आगे बढ़ती हैं। तो ये इसका कहते हैं साइंस में होता है कि ये इनके मुंह से कोई मवाद निकलता है, ये दूसरे के मुंह में डालती हैं, तो मैसेज इस तरह कन्वे होता है इनका आपस में, एक दूसरे को इस तरह मैसेज देती हैं। इनके जो कोडिंग होती है, इस तरह की कोडिंग होती है, एक दूसरे को मुंह लगा के ये मैसेज समझती हैं और देती हैं। फिर इनका मैसेज, ये एंटीनाज, इनके सर पे जो एंटीनाज होते हैं उससे भी ये मैसेज को समझ लेती हैं, ये उससे भी बातचीत कर लेती हैं। ये और ये आपस में मिलके करती हैं। और ये चूंटियाँ जो है, इनका मैसेज करने का एक और तरीका भी होता है, वो ये कि जब इन्होंने किसी को, दूसरी चूंटी को पहचानना या अलर्ट करना या उसको समझाना होता है, तो ये अपने अंदर से एक बू छोड़ती हैं, जिससे इनको मैसेज मिलता है, वो दूसरी चूंटी को पता चल जाता है। तो ये इस तरीके से भी बातचीत करती हैं, मैसेज कन्वे करती हैं, अलर्ट करती हैं, एंटीना से भी अलर्ट करती हैं। तो ये बहुत छोटी सी हसास सी मखलूक होती है, नाज पर बहुत मेहनती होती है। और ये इनके मैसेज करने का तरीका बहुत मुख्तलिफ होता है, बहुत दिलचस्प होता है। तो ये इस तरीके से बात करती हैं, छू के भी एक दूसरे को बताती हैं
جڑنے کا مطلب وہی ایک دوسرے سے مل کے جب بات کرتی ہیں پھر آگے بڑھتی ہیں، یہ ایک قطار میں موومنٹ کرتی ہیں فوج کی طرح اپنی، ہاں ان کی قطاریں ہوتی ہیں اس میں یہ موو کر رہی ہوتی ہیں، تو ان میں بہت نظم و ضبط پایا جاتا ہے ان کی کالونیز میں، ان میں کالونی کا پورا رول ایک رانی کر رہی ہوتی ہے، تو یہ اس میں بڑے نظم و ضبط سے رہتی ہیں اور یہ بڑی صفائی پسند ہوتی ہیں، ان کی صفائی پسند ہوتی ہیں، ایسے نہیں کہ یہ کوئی گند ڈالنے والی مخلوق ہوتی ہے۔ اور یہ دوسری جانوروں سے بھی فائٹ کرتی ہیں، ان کے نیسٹ میں پہنچنے کے لیے یہ دوسرے جانوروں سے فائٹ بھی کر لیتی ہیں، تو یہ کاشتکاری بھی ان کا ایک ایفڈ نام کا کیڑا ہوتا ہے جس سے مل کر یہ کاشتکاری بھی کر لیتی ہیں، فارمنگ کر لیتی ہیں، ان کا فارمنگ میں بھی رول ہوتا ہے، اور یہ کیڑوں مکوڑوں سے دوسرے کیڑوں مکوڑوں سے پلانٹس کو بھی بچا لیتی ہیں، تو یہ کافی ان کے رول ہیں، ان کا ورک کافی زیادہ ہوتا ہے، حالانکہ چھوٹی سی ہوتی ہے، تو اس لیے چھوٹی چیز کو بھی بے مقصد نہیں سمجھنا چاہیے، ہر چیز کا دنیا میں کوئی نہ کوئی مقصد ہے، اور اس کی پاور کو بھی آزمانا نہیں چاہیے کہ چھوٹی ہے تو اس میں یہ کیا کر سکتی ہے، ہر چھوٹی چیز کچھ نہ کچھ کر لیتی ہے، اور وہ آپ سے زیادہ اس انٹیلیجنٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اور چونٹیوں کے اور بھی کئی راز ہوتے ہیں، چونٹیاں ایک پروں والی چونٹی رانی ہوتی ہے تو وہ گائیڈنس کرتی ہے، یہ قطاروں میں ہوتی ہیں، ان کے بل ہوتے ہیں، بڑے بڑے بل بھی بنا لیتی ہیں، چھوٹے چھوٹے بھی بناتی ہیں، ان میں خوراک ذخیرہ آنے والے وقت کے لیے بھی کر لیتی ہیں، ان کی جو خوراک ہوتی ہے کھاتی ہیں میٹھا شیریں چیزیں، گڑ چینی طرح کے اکثر چیزوں پہ آپ نے دیکھا یہ ہوتی ہیں، تو یہ میٹھی چیز بہت پسند کرتی ہیں۔ تو آج کے لیے چونٹیوں کے لیے بس اتنا ہی، ہوپ سو آپ کو کافی انفارمیشن ملی ہوگی، ویڈیو کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریے، اور بتائیے گا آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس پہ چاہیے، تو آپ سبسکرائب ضرور کریں، شکریہ، اللہ حافظ۔